मरवत साहब, आपने 24 नवंबर के एहतजाज से पहले कहा था कि अगर 30,000 हम लोग यहाँ पे ले आए तो हुकूमत गिरा देंगे। यहाँ तो कई 30,000 मौजूद थे। नहीं, मैंने हुकूमत गिराने की बात नहीं की थी। खान साहब की रिहाई का आपने कहा मैंने ये कहा था कि 30,000 लोग हमें मिलेंगे तो हम इनकी रुकावटों को तोड़ सकते हैं। 30,000 से कई ज़्यादा लोग आए, लेकिन हमने ये कंटेम्पलेट नहीं किया कि हमारा वास्ता जो है मुजरिमान या जराइम पेश अफराद से हैं, ये रियासत की शक्ल में माफिया हैं, इन्होंने निहत्थे लोगों पे फायरिंग की। तो फायरिंग के हवाले से ये तो हमारी सोच ही नहीं थी। हम इतना जबर, इतनी सफाकियत इनसे तवक्को ही नहीं कर रहे थे। दूसरी बात ये, जब जनरल डायर ने फायर खोला था तो इस पे हंटर कमीशन बना था, और हंटर कमीशन में उसको मोरीद इल्ज़ाम किस बुनियाद पे ठहराया गया कि जनरल डायर ने फायरिंग खोलने से पहले वार्निंग ही नहीं दी थी। यहाँ तो इन्होंने पहले बिजली काटी। हमारे कंटेनर जिसके ज़रिए हम रब्ता कर सकते थे अपने वर्कर से, उस कंटेनर को आग लगा दी। अली अमीन खान, बुशरा बीबी पे जो है उन्होंने स्ट्रेट फायरिंग की और कोई वार्निंग नहीं थी। ये तो स्नाइपर जो थे बंदूक बरदार, इन्होंने छतों पे मोर्चे लेके ताक के गोलियां मारी। तो इनके जहन में तो ये था ही नहीं कि इन्होंने वर्कर्स को वार्निंग देनी है। इनके जहन में तो ये था कि लाशें गिरा के वर्कर्स को डरा के ताकि ये जो है तितर बितर हो जाएं, ये उनका मकसद था। इस वजह से इन्होंने संगीन जुर्म का इर्तिकाब किया है और हम इनको प्रोसिक्यूट करने जा रहे हैं। सर, वो प्रोसिक्यूट किस अंदाज में करेंगे? कुछ तगासे दायर हो रहे हैं क्या? सरदार लतीफ़ कोसा साहब जो है इसको हेड कर रहे हैं, पार्टी का फैसला है। और कल मेरी कोसा साहब से बात हुई, उस टीम का मैं भी हिस्सा हूँ, और इंशाअल्लाह अनकरीब 1-2 अयाम के अंदर जो है इस्तिगासे दायर होंगे। फिलवक्त उन मकतूलेन या शुहदा की तरफ से, वरसा की तरफ से और पार्टी की तरफ से जिनके मुकम्मल कवाइफ हमारे साथ हैं। सही। तो जो लोग मिसिंग हैं 200 के करीब, आपने कुछ देर पहले भी बताया कि आपके लोग मिसिंग हैं, तो उनके हवाले से उनके वरसा मौजूद हैं, उनके कोई डाटा आपके पास है कि कौन? जी, डेटा उस पर भी अलहदा काम हो रहा है, और इसके लिए शायद हमें अदालत आलिया से भी रजू करना पड़े, क्योंकि अब वो मिसिंग पर्सन है। जब तक आखिरी मिसिंग पर्सन का पता नहीं चलता तब तक शुहदा की हतमी तादाद भी नहीं बताई जा सकती। तो ये बताएं, अब आइंदा कलाए अमल क्या होगा अब इस मामले पे? ये कानूनी चाराजोई है ना, इस्तिगासे की शक्ल में है। फिर मिसिंग पर्सन के लिए पिटीशंस होंगी, रिट पिटीशंस होंगी, और इसके अलावा ये जो 15 की कॉल है, ये भी तो एक इमीडिएट रद्द अमल है इस ज़ुल्म जबर और सफाकियत के खिलाफ पार्टी का। और मेरा ख्याल ये है कि जनवरी का महीना हमारा निकलेगा ये कानूनी चाराजोइयों में। तमाम हमारे 5,000 से ज़्यादा वर्कर सिर्फ तो इस्लामाबाद में पाबंद सलासल हैं, इनको निकालना होगा। और ये लेफ्ट की टीमें लगी हुई हैं, हम सब लगे हुए हैं। फिर हम खुद मुल्जिम बने हुए हैं, रोज़ाना एक अदालत से दूसरी अदालत जा रहे हैं। हमारी सारी क़ियादत हर FIR में वर्बेटम है, नाम उसी तरतीब से दिए गए हैं। तो लिहाजा इस क़ियादत की बेले करानी है और इन सारी चीज़ों को हमने भुगतना है। तो इसके बाद जो सड़कों पे आने वाला मामला है वो जनवरी के बाद हम एक्सपेक्ट? मेरा ख्याल है कि ये कॉल होगी और वो हम इंशाल्लाह जनवरी के एंड में मैं तवक्को कर रहा हूँ कि कॉल आएगी, और वो अवामी मुज़ाहमत होगी, अवामी एहतजाज होगा, पुरअमन होगा, कानून और आइन के दायरे में होगा। हमें इल्म है कि अब तो ये मारती भी हैं, तो ये तमाम चीज़ें मद्देनज़र रखते हुए हम फिर आएंगे। मारना चाहें तो पहले भी इन्होंने मारा, दोबारा मार लें। सर, एक शिकायत बहुत से लोग ये कर रहे हैं, आपके मुखालिफिन जो है PTI के अंदर, आपके नाक़दीन भी हैं यार। मेरी आप बात नहीं, सिर्फ एक सवाल है, मैं आपको एक अर्ज करूं। वो कहते हैं फायरिंग के टाइम आप भी मौजूद नहीं थे यहाँ पे डी चौक में, जब कह रहे हैं जब फायरिंग आप कह रहे हैं कि हुई है मुजाहिरीन पे, उसको कह रहे हैं मरवत साहब भी यहाँ नहीं थे, सारी क़ियादत भाग दी थी। इस पे वो बात सुनो ना, पहले तो बात ये है कि किसी को पता था फायरिंग होगी? नाक़दीन क्या मतलब? नंबर 1 ना, ये नाक़दीन वही बेगैरत लोग हैं जो खुद आए ही नहीं थे। दूसरी बात, ये डी चौक से पहले जो है, जो पार्टी ने मेरी ड्यूटी लगाई थी वो ये थी कि मैंने यहाँ पे ज्वाइन करना है, इनके साथ मैंने ज्वाइन किया और रैली की क़ियादत की। कलसूम अस्पताल तक आया, वहाँ पे मुझे ये ड्यूटी तफवीज़ हुई कि लोगों को डी चौक की तरफ बढ़ने नहीं देना है। मैंने रोक के लोगों से खिताब किया, उनको मना किया। मैं कोई 26-27 घंटे से जागा हुआ था। मैं 5-5:30 के बाद में चला गया सोने के लिए। मुझे इल्म था, किसी ने, फरिश्तों ने हमें बताया था कि फायरिंग होगी। मेरा ख्याल ये था कि 2-3 घंटे नींद करके फिर वापस इनको ज्वाइन करूंगा। मैं 1:30 बजे रात को उठा हूँ नींद से
اور اس وقت جو ہی اٹھا ہوں، بلکہ مجھے میرے لوگوں نے اٹھایا کہ جی وہاں پہ تو قیامت کا یہ ہے. اس کے بعد قیادت سے رابطہ کیا، اور اس کے بعد تو یہ میرا نہ ہونا جو ہے یہ کوئی ایسا تو نہیں تھا کہ میں یہاں موجود تھا اور فائرنگ شروع ہوئی اور میں بھاگا ہوں. اگر کوئی یہ کہہ دے، میں تو تا ہی نہیں، فائرنگ کے شروع ہونے سے 2-2.5 گھنٹے قبل ہی میں جا چکا تھا. سر آخری سوال کہ پنجاب کی لیڈرشپ کیوں نہیں پہنچ سکی تھی؟ سوشل میڈیا پہ یہ آپ ان سے پوچھیں، ہر بندہ کہہ رہا ہے قافلہ لے کے نکل، بس وہ آپ ان سے پوچھیں. نہیں پہنچ سکی ہیں بیچاروں کو، ادھر بھی کافی تکالیف اور راستے انہوں نے بند کیے تھے، اور باقی یہ سوال ان سے بنتا ہے. مروت صاحب یہ بتائیے گا ایسا تو نہیں تھا کہ آپ کو پہلے سے پتا تھا اور آپ 5:30 بجے جو ہے صرف سونے کے لیے چلے گئے؟ چارج شیٹ کیا گیا ہے، فیض حمید صاحب کو چارج شیٹ کر لیا گیا ہے، ذرائع کہہ رہے ہیں. تو آگے جو بات ہے وہ عمران خان کی طرف بڑھتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ عمران خان صاحب کے اوپر ملٹری ٹرائل ہونے جا رہا ہے؟ فیض حمید کے حوالے سے جو کل پریس ریلیز جاری کیا ہے ISPR نے، اس میں تو وہی تسلسل ہے. 2 سال سے ISPR کے پریس ریلیز میں PTI کو جو ہے انتشاری ٹولہ وغیرہ وغیرہ کہا جاتا ہے. یہ اب انہوں نے یہ بھی اندیا دیا ہے کہ فیض حمید کے انویسٹیگیشن جو ہے وہ 9 مئی کی طرف جو ہے موڑ دی گئی ہے. اب فیض حمید اکیلا جو ہے 9 مئی میں کیا کردار ادا کر سکتا تھا؟ اگر وہ یہ بتانا چاہتے ہیں کہ فوج کے سرونگ افسران جو تھے وہ اس میں کوئی معاونت کر گئے تھے، تو پھر تو ان کو گرفتار کیا جانا چاہیے تھا. اور یہ تو فزیکلی فیض حمید کہیں نہیں تھا، میٹا فزیکلی اس کا کیا کردار ہے؟ اگر اس کی کوئی ہمدردی تھی ہمارے ساتھ تو یہ تو کوئی جرم نہیں بنتا ہے. پھر اگر اسی بہانے وہ خان کو ملٹری ٹریبیونل میں لے جانا چاہتا ہے تو یہ بھی ڈیپینڈ کرے گا اس کیس پہ جو یہاں سپریم کورٹ میں زیر سماعت ہیں، اور جس کو اب 12 کو ٹیک اپ کرنا ہے، کہ آیا سویلین کے ٹرائل اس طرح ہو سکتے ہیں؟ دنیا میں صرف برما میں اور مصر میں اس طرح کے ٹرائل ہو رہے ہیں، باقی کسی مہذب معاشرے اور ملک میں نہیں ہو رہے. خدا کا خوف کریں. آپ یہ کہتے ہیں کہ جو کنٹونمنٹس پہ پتھراؤ کیا گیا اور جس کے پاداش میں 1-1.5 سال ہونے کو ہیں کہ پاکستانی 100 سے زیادہ لگ بھگ پابند سلاسل ہیں، اب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی آپ ان کے کورٹ مارشل کریں گے. کورٹ مارشل کوئی انصاف کا فورم نہیں ہے، یہ کوئی عدل اور قانون کے مطابق ٹرائل نہیں ہوتے ہیں، فوجی ٹرائل ہوتے ہیں جس طرح. اور یہ جو فیض حمید کے کورٹ مارشل ہیں، اس کو تو انہوں نے سول مقدمہ بنا دیا ہے. 4 مہینے میں تو یہ فرد جرم بنا سکے. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ لیوریج کے طور پہ استعمال کیا جا رہا ہے. کورٹ مارشل جو ہیں وہ تو ہفتے 10 دن کی کارروائی ہوتی ہے، 4 مہینے میں آپ نے فرد جرم بنا دیا. پتہ نہیں ٹرائل آپ کا کنکلوڈ کریں گے. لیکن خان ببانگ دوحل کہہ چکا ہے کہ یہ مجھے ٹریبیونل بھیجے یا جو بھی میرے ساتھ کرنا چاہیں، سرنگو نہیں ہوں گا. ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہے کہ یہ کوئی شہادت کنکاکٹ کر کے بنا کے کسی کو پروور بنا دیتے ہیں اور خان کے خلاف کوئی کیس بنانے کی کوشش کریں گے. اتنا بھگت گئے ہیں کہ اب ہم بڑے ڈیٹ ہو گئے. جب سیٹھی نے یہ خبر دی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ ان قریب نواز شریف گاڑی لے کر اڈیالہ جا سکتے ہو اور عمران خان کو رہائی دلوا سکتے ہیں. یہ روزانہ جو ہے اب آج کل صحافی حضرات جو ہیں وہ صحافت کے ساتھ ساتھ نجوم کا کام بھی شروع کر دیا ہے. تو اللہ کرے سیٹھی صاحب صحیح ہوا. مروت صاحب آپ بھی نجومی تو نہیں تھے کہ 5 بجے آپ چلے گئے؟ یہ آپریشن ہونے سے پہلے یہ جو ہے نا نیند بھی آ گئی آپ کو اور ورکرز کو چھوڑ کر ریلیز بھی آ گئی تھی کہ وہ گولی چلانے کا حکم ہے. بات سنیں، آپ میں سے وہ حضرات بات کریں جن میں اتنی اخلاقی جرات ہو، جنہوں نے اس مساکر کا بتایا ہے، جو میڈیا پہ بول سکے ہیں. وہ یہ تور صاحب کی طرح ہیں، مطلب جو نہیں بولا سر، نہیں جنہوں نے بولا ہے ہر ایک کو خراج تحسین ہے. آپ کے مطابق تو یہی ہے. نہیں جنہوں نے نہیں بولا ہے وہ کیا صحافت کا کردار ادا کر سکتے ہیں؟ آپ میرے ساتھ آرگومنٹس نہ کریں اور نہ آپ کا کام ہے. نہیں، آپ نے سوال کر دیا، باقی آپ کا کوئی حق نہیں ہے کہ آپ میرے ساتھ دلائل دیں. آپ بھی سر ایسے الزامات لگانے سر ہم ساری فیلڈ میں نہیں، آپ نہیں بول سکتے، ان میں جرات نہیں ہے. آپ بھی ایسے الزامات نہ لگائیں نا سر. ایک لاٹھی سے نہیں صحافیوں پر آپ مہربانی کریں، اس حد تک رہیں جہاں تک آپ میرے پاس نجوم تھا سونے کے لیے. میں نے آپ سے اجازت لینی تھی. اپنے صحافت سے کام رکھیں، بابے نہ بنو. مطلب گولی کا آپ کو پتا تھا کہ فائرنگ ہونی ہے؟ آپ کو پہلے پتہ لگ گیا تھا، اس لیے نہ کریں. آپ کو مسئلہ ہو جائے گا.
आप ये न बने। और बस आइंदा मरवे से छोड़े